बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस वक्त रात का 1 बज रहा है और आज है जी डेट 8 तारीख 8 जनवरी 2025। नाजरीन, 6 तारीख को एक वाकया होता है सुबह 4:40 पे थाना सदर तांदनियावाला में। और चंद नामालूम अशखास जिनकी तादाद 8 या 10 बताई जा रही है, ये आते हैं जी थाना तांदनियावाला में सुबह 4:40 पे, जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ FIR के वक्त के मुताबिक। और सीढ़ी लगाते हैं वो अपने थाने की बैक साइड से और अंदर दाखिल होते हैं। थाना सदर तांदनियावाला पुराना थाना है जी, पुरानी बिल्डिंग है। जिन दोस्तों ने पुराने थाने देखे हुए हैं उन्हें पता है कि जब आप उस थाने की छत पे आ जाते हैं तो छत से उतरने के लिए एक सीढ़ी होती है जिस पे आमतौर पे कांस्टेबल या संतरी ऊपर चढ़ के, जो थाने का मेन गेट होता है उसके ऊपर परचम की जगह होती है जहां पाकिस्तान का और महकमा पुलिस का परचम लहराया जाता है, उसके ऊपर जाने के लिए और नीचे आने के लिए सीढ़ियां भी होती हैं। तो वो सीढ़ियों से उतरते हैं और उतरने के बाद वो आके तमाम थाना, जो उस वक्त सोया हुआ होता है 4:40 पर, तमाम मुलाजमीन जितने भी मौजूद हैं, 2, 4, 5, 10 दरवाजे उनके बाहर से बंद कर दिए जाते हैं। और उसके बाद वो जाते हैं हवलात में, जहां उनके टारगेट जिनको करना है, उन्होंने 4 अशखास, 4 सगे भाई वहाँ मौजूद होते हैं, सोए हुए होते हैं। और वो उनको ब्रस्ट मारते हैं, तसल्ली करते हैं और उसके बाद वो आराम से दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल जाते हैं। नाजरीन, इसके बाद पुलिस को होश आता है, अफसरान मौके पे पहुंचते हैं और जब उन्हें एहसास होता है कि ये क्या हो गया तो फिर उसके बाद वो कार्रवाई डालते हैं और एक FIR दर्ज होती है जिसका मुदई जो है वो एक इंस्पेक्टर है। जबकि वो जो 4 भाई वहाँ हवलात में मौजूद हैं नाजरीन, उनमें से 3 जो हैं भाई सगे, उस्मान, नासिर और बिलाल, मौके पे ही हलाक हो जाते हैं। जबकि एक भाई उनका आसिफ है, वो जख्मी होता है और बच जाता है, उसे मुदई नहीं बनाया जाता। आइए अब इस तमाम वाक़ये पे हम एक नज़र डालते हैं कि ये वाक़या क्यों हुआ, किन की इनके साथ दुश्मनी। आगे चल के मैं आपको सारे हक़ाइक़ बताऊंगा कि ये दुश्मनी कैसे शुरू हुई और इसका अंजाम देखें कितना दर्दनाक हुआ। एक छोटी सी बात पे दुश्मनी शुरू होती है। जब पिछली बार मैंने वाक़या गुजरात पे एक व्लॉग किया था तो उसमें बड़ी खामियां रह गई थी। इस दफ़ा मैंने इस व्लॉग पे बड़ी मेहनत की है और बहुत से लोगों से रब्ता करने के बाद जो असल हक़ाइक़ हैं वो मैं आपको इसमें बता रहा हूँ। नाज़रीन, थाना तांदलियावाला सदर का एक गांव है 422 गाफ बे कठू। और यहाँ की 2 बिरादरियाँ हैं जी, एक खरल कहलाती हैं, सई का खरल कहलाती हैं और दूसरे सुखेरे कहलाते हैं। आपस में बिल्कुल इनके जो वहाँ ज़मीनें हैं वो साथ साथ हैं और बहुत अच्छे इनके ताल्लुकात हैं। और नाजरीन, फिर इन दोनों ख़ानदान पे अल्लाह का कोई अजाब आता है या कोई ऐसी चीज़ होती है, ये दोनों ही बर्बाद होना शुरू हो जाते हैं। और ये वाक़या होता है इस तरह कि सबसे पहले जो सुखेरे हैं वो शिकायत करते हैं मुबैना तौर पर, जो मुझे इतला मिली है ये जो खरल बिरादरी है उनके लड़कों से, कि जी उन्होंने वीडियोज़ या तस्वीरें कोई बनाई हैं सुखेरा ख़ानदान की ख़वातीन की और फेसबुक पे या सोशल मीडिया पे लगाई हैं। इस पे नाजरीन तू मैं होती है और एक लड़ाई होती है, इनकी आपस में हाथापाई होती है और एक मुकदमा दर्ज होता है जी 223/23। ये दर्ज होता है 10/3/23 को। और इसमें जो जराइम है वो 148, 149, 337A2 वगैरह इस टाइप के जराइम इस पे लगते हैं। और ये हमलावर होते हैं जी इसमें सुखेरा बिरादरी, सई का जो खरल बिरादरी है उस पे हमलावर होते हैं। और इसमें जो मुदई है वो मोहम्मद यूसुफ वल सखावत है। और इस तरह एक मुकदमा दर्ज होता है और बुनियाद जो है इस लड़ाई की वो शुरू हो जाती है। नाज़रीन, इससे भी तलखी ख़त्म नहीं होती है और फिर सुखेरा बिरादरी जो है ये फिर हमलावर होती है खरल बिरादरी पे। और ये मुकदमा दर्ज होता है जी फिर 302 का। आप देखें, लड़ाई शुरू होती है और उसके बाद 302 होता है। और ये मुकदमा है जी 928/23 और ये मोरखा है 4/8/23। नाज़रीन, इसमें जो मोहम्मद यूसुफ वल सखावत मुदई है वो कहता है कि जी वो अपने ट्यूबवेल पे जो इनका ट्यूबवेल है उस पर ये बिजली लगवा रहे हैं। हमलावर होते हैं जी फिर उस इमरान, काशिफ, आसिफ और उस्मान। ये मुलजमान हैं, ये सुखेरे हैं और इन पर हमलावर होते हैं और कहते हैं जी फायरिंग करते हैं सब।
اور ایک گولی جو ہے ان کے والد جو یوسف کا والد ہے سخاوت اس کو لگتی ہے، ایک اس کے بھائی رب نواز کو لگتی ہے، اس کے ماتھے پہ گولی لگتی ہے، اور یہ دونوں کو پھر ہاسپٹل بھجوایا جاتا ہے، لیکن اس میں رب نواز جو ہے وہ جاں بحق ہو جاتا ہے، یعنی قتل ہو جاتا ہے، اور سخاوت اس میں زخمی ہوتا ہے۔ پھر اس پہ مقدمہ جو ہے یہ 302 کا درج ہوتا ہے، اور وہ یہ ہوتا ہے جی عمران، کاشف، آصف اور عثمان۔ نئے سال کا آغاز ہوتا ہے جو 2023 ختم ہو جاتا ہے، اور اس میں یہ ملزمان ہوتے ہیں جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، اور نئے سال کے آغاز کے ساتھ ہی تیسرے مہینے میں مورخہ 23/3/24 کو پھر حملہ ہوتے ہیں جی یہی بھائی، جس میں عمران ہے، بلال ہے اور ناصر ہے، اور یہ جاتے ہیں پھر ایک شخص ہیں جی رستم ولد شہادت، ان کے گھر جاتے ہیں، اور ان کا بیٹا محمد شیر جو ان کا دوست ہوتا ہے اور جس پہ شک بھی تھا انہیں کہ اس نے یہ تصویریں لگائی ہیں، اس کو یہ اغوا کر کے لے جاتے ہیں اپنے ٹیوب ویل پہ، اور وہاں پھر اس کو بھی قتل کر دیا جاتا ہے۔ اور یہاں جو مقدمہ درج ہوتا ہے ناظرین، وہ مدیت میں درج ہوتا ہے جی رستم ول شہادت کی، اور جس کا بیٹا محمد شیر مرڈر ہوتا ہے۔ اسی طرح یہ لڑائی جاری رہتی ہے ناظرین، ایک اور مقدمہ بھی ان سکھیروں پہ یہ جو کھرل برادری ہے وہ درج کراتی ہے، لیکن یہ چھوٹا جرائم کا مقدمہ ہوتا ہے، 440، 148، 149، اور اس میں جو ہیں وہی مدعی محمد یوسف ہیں، اور ملزمان وہی سکھیرے ہیں۔ اس دفعہ جو ہیں پھر جو سیکے ہیں کھرل، وہ بھی حملہ ہوتے ہیں، وہ اپنا بدلہ لینے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہ اغوا کرتے ہیں جی خدا یار ولد شاکر کو، اور اسے لے جاتے ہیں اپنے ڈیرے پہ، پولیس ان پہ ریڈ کرتی ہے۔ اس میں جو ملزمان ہوتے ہیں وہ اس میں ہوتے ہیں جی حق نواز، یہ سخاوت کا بیٹا ہے اور یوسف کا بھائی ہے، اور اس کے بعد جی اللہ دتا، امجد، امیر اور 5 کا نامعلوم، ان پہ مقدمات یہ درج ہوتا ہے جی اغوا کا، اور اغوا کے ساتھ ساتھ پھر 9ویں مہینے میں بھی ایک مقدمہ درج ہوتا ہے، جس میں یہ مقدمہ درج ہوتا ہے جی 18/9/24 کو، اور اس کے بعد ایک اور مقدمہ بھی 4/6/24 کو درج ہوتا ہے، اور یہ مقدمہ بھی 380 اور 435 کا ہے۔ یہ بلال سکھیرا اس میں مدعی ہے، اور وہ کہہ رہا ہے ان مقدمات میں، پہلے میں تو اغوا کیا جاتا ہے خدا یار کو، اور دوسرا مقدمہ جو ہے اس میں وہ کہتا ہے، اس کا بیان ہے کہ جی یہ وہی حق نواز، اللہ دیتا، امجد، امیر وغیرہ آئے، اور یہ ان کے گھر پہ حملہ ہوتے ہیں، اور ان کے گھر کا سارا سامان لوٹ لیتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر یہ ان کے گھر کو بھی آگ لگا دیتے ہیں۔ یہ مقدمہ درج ہوتا ہے جی، یہ تھانہ صدر تاندلیہ والا کے مقدمات ہیں، اور اس میں جو ملزمان جیسا میں عرض کر چکا ہوں سیکے ہوتے ہیں۔ اور ناظرین اس میں جو مقدمے میں کیونکہ ملزم تھا حق نواز، اس نے بیل بیفور اریسٹ کرائی تھی، یعنی قبل از گرفتاری اس نے ضمانت کرائی تھی، اور سیشن کورٹ تاندلیہ والا میں یہ جا رہے تھے اپنے کچھ لوگوں کے ساتھ جنہوں نے ضمانت کرائی ہوئی تھی، اور پھر ان پہ حملہ ہوتے ہیں جی وہی عمران، بلال، آصف اور ناصر اور عثمان، جن کے نام ایف آئی آر میں ہیں، اور وہ اس کے بعد ان پہ فائرنگ کرتے ہیں، اور اس میں جو حق نواز ہے وہ پھر قتل ہو جاتا ہے، اور حق نواز کے ساتھ ساتھ 2 راہگیر اس میں زخمی ہوتے ہیں۔ ایک راہگیر جو ہے وہ موقع پہ اس کی بھی ہلاکت ہو جاتی ہے، وقار عظیم، اور دوسرا جو ہے وہ زخمی ہے، اور اس پہ پھر مقدمہ درج ہوتا ہے جی 780 کا، یعنی آپ یہ دیکھیں کہ انسداد دہشت گردی کا مقدمہ درج ہوتا ہے، کیونکہ ان کی فائرنگ سے پورے تاندلیہ والا میں خوف و دہشت کی فضا پیدا ہوتی ہے، اور یہ پھر فرار ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد پولیس ان کے پیچھے لگ جاتی ہے۔ اب ناظرین یہاں جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں کہ اس مقدمے میں کیونکہ 780 لگا ہوا تھا، اور یہاں کے جو ایس ایچ او تھے بشارت اوان، ان پہ خاصا پریشر تھا، پھر وہ ریڈ کرتے ہیں، اور اس کے بعد یہ ملزمان گرفتار کرتے ہیں جی لاہور سے، جو مبینہ طور پر مجھے بتایا گیا ہے، یہ اس کو گرفتار کرتے ہیں جی عمران ابھی تک نہیں پکڑا گیا، لیکن عثمان اور ناصر جو ہیں ان کو لاہور سے ایک مدرسے سے گرفتار کیا جاتا ہے، اور بلال کے بارے میں ہے مبینہ طور پر کہ کیونکہ بلال اس مقدمے میں نہیں تھا، اور وہ بقول جو ان کی فیملی کہہ رہی ہے کہ وہ عمرے پہ گیا ہوا تھا، اسے پیش کر دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد آصف بھی پیش ہو جاتا ہے، اور 4 ملزمان میری اطلاع کے مطابق، اور 10/10 کا وقوع ہے، اور اس کے 1 ہفتے کے اندر اندر یہ 4 ملزمان گرفتار ہو کر پولیس ان کو اپنی کسٹڈی میں لے لیتی ہے۔ ناظرین اب یہ دیکھیں کہ جی پولیس کی کسٹڈی ہو گئی، ملزمان اس میں 4 گرفتار ہو گئے، بقیہ ملزمان گرفتار نہیں ہوئے، لیکن یہاں پولیس کی نااہلی اور نالائقی جس کا میں ہمیشہ ذکر کرتا ہوں، اور آگے جب اس علاقے کو میں
इसका कंक्लूड इसको करूँगा व्लॉग को, तो मैं आपको बताऊँगा कि इसमें खामियां क्या हैं। पहले इसमें हम आ जाते हैं कि जो सानिया हुआ, जो वाक़या होता है कि थाने में आकर 3 कस मुलजमान जो कस्टडी में हैं उनको कत्ल कर दिया जाता है और एक ज़ख्मी हो जाता है। नाजरीन, ये पाकिस्तान की और पंजाब की तारीख़ का दूसरा वाक़या है। एक वाक़या इससे पहले मुझे याद आता है, वो सरगोदा के एक थाने में हुआ था, जहाँ इसी तरह हवालात में जाकर मुलजमान को कत्ल किया गया था। एक वाक़या वो हुआ है और उसके बाद ये दूसरा वाक़या है जो इस तरह मुलजमान को कस्टडी में मार दिया गया और बड़े आराम से एक बंदा भी उनमें ना ज़ख्मी हुआ ना मारा गया और वो भाग गया।